बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 27 मार्च 2025 जुमेरात का दिन है और नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप पर इस वक्त बहुत से सवालात आकर खड़े हो चुके हैं। और क्या ईद के बाद इमरान खान साहब का जो मंसूबा है, इमरान खान साहब का जो प्लान है और जो पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी है, सियासी हिकमत अमली है, क्या मौजूदा लीडरशिप उसे अमली जामा पहनाएगी? इस हवाले से इंपॉर्टेंट कुछ डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखना जरूरी है। और इमरान खान साहब की रिहाई आखिर मुमकिन किस तरह से और कब तक हो सकती है, इस हवाले से बहुत सी चीजें अब क्लियर हो चुकी हैं। साथ ही साथ एस्टैब्लिशमेंट में इस वक्त इमरान खान साहब पर क्या सोच विचार चल रहा है। अवार्ड याफ्ता, एक हालिया अवार्ड याफ्ता साफी जो कि एस्टैब्लिशमेंट के बहुत करीब है, उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट की सोच जो है वो इस वक्त बताई है, जिससे हमारे सामने चीजें और ज्यादा क्लियर हो जाती हैं और हमारे सामने मामलात जो है वो मजीद वाजे हो जाते हैं। इसके साथ ही साथ बिलावल भुट्टो जो है, उन्होंने इस हुकूमत के ऊपर कुछ बिजलियां गिराई हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है और ये माजरा जो है ये आखिर है क्या और हुकूमत इतनी इनसिक्योर क्यों है, ये सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखनी है। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, इस चीज को आप समझ लें कि पीपल्स पार्टी जो है ना, वो बड़ा अपनी तरफ से बेहतर खेलने की कोशिश कर रही है। यानी बिलावल भुट्टो साहब ने अगले दिन एक स्टेटमेंट दी ना कि हम ना हुकूमत में है ना ऑपोजिशन में, तमाम तर ओहदे अपने पास, गवर्नरशिप्स अपने पास, सदारत आपके पास, चेयरमैनशिप जो है सेनेट की वो आपके पास, लेकिन आप कहते ये हैं कि जी हम हुकूमत में नहीं है। मान लिया आप हुकूमत में नहीं है, लेकिन इसके साथ ही साथ किनाल्स का मामला हो, उसके ऊपर ये गवर्नमेंट को टफ टाइम दे के थोड़ा सा, जिसे आप कहते हैं ना कि हुकूमत के नट बोल्ट जो है वो कसने की कोशिश करते हैं। फिर जो बिलावल भुट्टो साहब ने रीसेंट एक बात की है ना, उसकी वजह से नून लीग एक मरतबा फिर से डरी है, क्योंकि इन्हें ये लगता है कि किसी भी लम्हे अगर एस्टैब्लिशमेंट ने ये समझा कि कश्ती पर बोझ बन चुकी है नून लीग की हुकूमत, तो पीटीआई के साथ तो मामलात इमरान खान साहब तो सेटलमेंट करेंगे नहीं। तो एस्टैब्लिशमेंट के पास प्लान बी जो है वो कौमी हुकूमत, मोहसिन नकवी और बिलावल भुट्टो और पीपल्स पार्टी बच जाएगी। ये इन्हें लगता है, नून लीग के अंदर ये डर बैठा हुआ है। और अब जब बिलावल भुट्टो ने ये बात की है कि जी मैं सालसी करवाने के लिए तैयार हूं हुकूमत और पीटीआई के दरमियान, इससे भी अब गवर्नमेंट जो है उसके हलकों के अंदर कुछ परेशानी बढ़ गई है। वो कह रहे हैं कि बिलावल कौन होता है सालसी कराने वाला, और वो कह रहा है ना मैं हुकूमत में ना मैं ऑपोजिशन में, और कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी जो है जिसमें आर्मी चीफ आए, उसका इजलास दोबारा बुलवाया जाए और मैं पीटीआई को कन्विंस करूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वो तमाम तर सियासी जमातें जिन्होंने उसका बाइकआउट किया वो उसमें आए। अब इससे नून लीग जो है, ऑल्दो वो ये कह रही है कि बड़ी अच्छी बात है जी, आप उन्हें मनाएं, हम दोबारा बुला लेंगे इजलास, मिलिट्री लीडरशिप भी दोबारा आ जाएगी, वो आके दोबारा ब्रीफिंग भी दे देंगे। लेकिन इससे जो चीज समझ आ रही है इन द लॉन्गर रन, जो बिलावल की स्टेटमेंट से नून लीग के हलकों के अंदर, नून लीग के कुछ टॉप लीडरशिप के अंदर तशवीश आई है, वो ये कि बिलावल इस वक्त इस तरह के लीडिंग रोल में आने की कोशिश कर रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ दी गालिबन एस्टैब्लिशमेंट जो है, और के नून लीग और पीटीआई के दरमियान मफाहमत हो जाए और एक नेशनल कंसेंसस दहशतगर्दी के खिलाफ हो जाए। ये सारी चीजें जो है ना, ये इन्हें अंदर से डराती हैं और ये सारी की सारी चीजें जो है ये इन्हें अंदर से ऑब्वियसली हॉन्ट कर, क्योंकि इन्हें पता है कि ये अलायंस जो है ये एक अननेचुरल सा अलायंस है एस्टैब्लिशमेंट और नून लीग के दरमियान जो चीजें हैं, और ये अभी तक सिर्फ और सिर्फ इसलिए टिके हुए थे, अभी अभी तक ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए मामलात इनके ठीक चल रहे थे कि जी नून लीग जो है वो ये समझ रही थी कि जी एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई का फड्डा है और उसके हम बेनिफिशरी हैं। लेकिन अब बीच में ये जो बिलावल भुट्टो आके अब लीडिंग रोल और इस तरह से मफाहमत और ये सारी चीजें, ये अब नून लीग के अंदर परेशानी एक मरतबा फिर से बढ़ गई है। और वैसे भी ये जो एक पेज की बात करते हैं ना, एक पेज का राग लापते हैं, ये एक सफा इतना एक अच्छा सफा है भी नहीं, और ये ताबेदारी है हो सकती है, ये कठपुतलियां हो सकते हैं। ये एक पेज पे होने के लिए तो आपको बराबरी चाहिए होती है ना, कि जी दोनों साइड्स मिल के फैसला करें। खान साहब के दौर में ये तनकीद किया करते थे कि हाइब्रिड निजाम है, डेमोक्रेसी इंडेक्स में अब अथॉरिटेरियन निजाम हो चुका है, यानी कि मुकम्मल तौर पे आमिराना निजाम। तो अब शहबाज शरीफ साहब हाइब्रिड निजाम भी नहीं, अब तो ये एक पेज भी नहीं, अब तो ताबेदारियां हैं, अब तो कठपुतलियां हैं, और जब उन्हें आपकी जरूरत खत्म हुई, आपकी जरूरत उनकी नजर में, तो वो आपको किक आउट कर देंगे, उठा के बाहर फेंक देंगे। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है, इसमें तो कोई इफ्स एंड बट्स नहीं होने चाहिए, किसी को कोई इसमें कंफ्यूजन भी नहीं होनी चाहिए। अब जरा आगे बढ़ते हैं नाज़रीन इकराम, दो और चीजें। एक जानिब आप ये देखें कि एस्टैब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले जो साथी हैं, जिन्हें अभी अवार्ड भी मिला, मुनीफ फारूक,
وہ کیا بات کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاور سرکلز میں عمران خان کے لیے نفرت موجود ہے. عمران خان کے لیے نفرت، یعنی یہ بھی نہیں کہ پالیسیز پر یہ وہ. کہتے ہیں کہ ان کو باہر اس لیے کوئی نہیں جانے دے سکتا کہ جی وہ بیٹھ کر باہر آ کر تقریریں کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، فلاں کریں گے، ڈھمکاں کریں گے. لیکن اس ساری کی ساری سچویشن کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو انہوں نے ایک جملہ بولا ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاور سرکلز کے اندر عمران خان کے لیے نفرت موجود ہے، یہ بڑی الارمنگ چیز ہے. اور اس سے ایک چیز سمجھ آ جاتی ہے، چلے ٹھیک ہے نفرت موجود ہوگی، اور یہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کرنٹ ملٹری لیڈرشپ کے بعد بھی جو اگلی کمان آنی ہے نا اس کے اندر بھی، یعنی جو اگلے پاسبل نام ہیں ان میں بھی پی ٹی آئی کے لیے وہ معاملات اسی طرح کے رہنے ہیں، ان میں بھی پی ٹی آئی کے لیے سچویشن بالکل اسی طرح کی رہنی ہے، اور پی ٹی آئی کے لیے کچھ ٹھیک نہیں ہونا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے ناظرین کرام، اس کا صرف اور صرف ہم یہی سمجھ سکتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کو اب نہ عدالتوں سے ریلیف کی توقع. اسٹیبلشمنٹ والے اپنی پوزیشن واضح کر رہے ہیں کہ بھائی نفرت ہے عمران خان کے لیے، مطلب یہ ہونا نہیں چاہیے، بٹ آئی تھنک کہ دس از سم تھنگ ویری الارمنگ. یہ چیز بڑی خطرناک قسم کی چیز ہے. اب یہاں پر جو اہم ترین نقطہ ہے وہ ناظرین کرام یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس آپشن کیا ہے. عمران خان صاحب نے پرسوں جو جیل سے بات کی، عمران خان صاحب نے پرسوں جو ایک سٹیٹمنٹ جاری کی، عمران خان صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جی میں عید کے بعد سڑکیں جو ہیں وہ گرم ہم کر دیں گے اور ہر طرف احتجاج ہی احتجاج ہوگا. تو ان کے ٹویٹر ہینڈل سے جو کل سٹیٹمنٹ جاری ہوئی اس میں وہ خبر، اس میں وہ حصہ احتجاج کا مائنس کیوں تھا؟ اب آپ دیکھیں شیخ وقاص صاحب جو ہیں وہ آ کے سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی انشاءاللہ اسی سال جیل سے باہر نکلیں گے، یہ سال ختم ہوگا پھر کہیں گے اگلے سال جیل سے باہر نکلیں گے، پھر اگلے سال اسی طرح ڈیٹ دیتے رہیں گے، یا پھر یہ کہتے رہیں کہ بڑی عید سے پہلے. مطلب عوام کو آپ نے کیا سمجھا ہوا ہے؟ اگست میں خان صاحب کو 2 سال ہو جانے ہیں جیل کے اندر، ٹھیک ہے. اور یہ ساری کی ساری چیزیں بڑی خطرناک ہیں، اس ملک کے لیے بہت خطرناک ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کی باہر دستیاب لیڈرشپ، کیونکہ دیکھیں ایک ہی ملاقات کے اوپر فیملی نہیں ملی، خان صاحب کی باتیں سینسر ہونا شروع ہو گئی. بھائی کہاں ہے وہ حصہ عمران خان صاحب کی گفتگو کا جس میں انہوں نے کہا کہ سڑکیں گرم ہوں گی، ہر طرف جدھر دیکھو گے احتجاج ہی احتجاج نظر آئے گا. یہ ساری کی ساری باتیں جو عمران خان صاحب نے کی یہ حذف کر دی گئی. لیکن اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے، یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کہ جی عمران خان انشاءاللہ اسی سال واپس باہر آ جائیں گے، ہم اڈیالہ. یہ تو علی امین گنڈا پور صاحب پچھلے 2 سال سے کر رہے ہیں. مطلب اس طرح کی سٹیٹمنٹس تو گنڈا پور صاحب کی جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنے سال سے تو ہم بہت زیادہ سن رہے ہیں، ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، اگلا پڑاؤ یہ اسلام آباد میں جا کر فلانا ڈھمکانا. اس طرح کی بڑکیں جو ہیں وہ یہ قوم بھی اور عمران خان کے چاہنے والے بھی سن چکے ہیں. ان کا فائدہ کوئی نہیں ہے، ان کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. مطلب ہمیں کچھ نظر بھی تو آ رہا ہو نا، آپ کو پریشر بلڈ کرنا پڑے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو واحد انصاف کی امید تھی وہ جسٹس سرفراز ڈوگر کے آنے کے بعد امید کی شمعیں بجھ چکی ہیں، وہ اب روشن نہیں رہی. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس پوائنٹ. اور یہ بات جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی کرنٹ لیڈرشپ کو سمجھنی پڑے گی، اس کے علاوہ اور گزارا ان کا نہیں ہے. اور یہ چیز اچھی خاصی خطرناک ہے کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں کتنا عرصہ، مطلب آپ تو اس چیز کے ساتھ یوں لگ رہا ہے، قوم نہیں پی ٹی آئی کی باہر دستیاب لیڈرشپ یوں لگ رہا ہے کہ انہوں نے بنا لیا بس ٹھیک ہے ایسے ہی چلے گا، عمران خان صاحب جیل میں ہی رہیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. ایسے چلے گا نہیں، عوام ایسے چلنے دے گی بھی نہیں. اور اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے اندر بلا شبہ عالیہ حمزہ، جنید اکبر، یہ جو 2 کپتان نے اپنے فیلڈنگ تبدیل کر کے کھلاڑی ایسی پوزیشن پہ لگائے ہیں جو اس گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں، انہوں نے کرنا ہے. لیکن اس میں اپوزیشن اتحاد جو ہے وہ بھی بڑا بہترین کردار ادا کر رہا ہے. اسپیسیفکلی اگر ہم بات کریں صاحبزادہ حامد رضا، علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی. اب اس میں مولانا صاحب جو ہیں ان کی شمولیت کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے. ایون اب یہ بھی ایک کوسچن آیا کہ ایک انتہائی کروشل موقع کے اوپر پی ٹی آئی کے ایک اہم ترین لیڈر جو ہیں جنہیں یہ رول دیا گیا تھا کہ اپوزیشن اتحاد کو حتمی شکل دیں، وہ عید منانے جو ہیں وہ لنڈن آ چکے ہیں اور عید کے بعد پھر وہ واپس آ جائیں گے پاکستان. ایسے ہوتا نہیں ہے، ایسے چیزیں چلتی نہیں ہیں. معاملات کی سیریسنس کو سمجھنا ہے. اور یوں لگ رہا ہے کہ انہوں نے بہت ہی نان سیریس لیا ہوا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کو. آلدو قوم جو ہے یہ چیز یہ انہیں بھول جاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کچھ بھی نہیں ہے، ان کی وقت، ان کی حیثیت کچھ نہیں ہے. عوام کا جو تعلق ہے، عوام کا جو رشتہ ہے محبت کا، عقیدت کا، عزت کا، وہ ڈائریکٹ عمران خان کے ساتھ ہے. پاکستان تحریک انصاف عمران خان ہے اور عمران خان پاکستان تحریک انصاف ہے. اس کے علاوہ اس قوم کی نہ کوئی ریڈ لائن ہے، اس کے علاوہ نہ یہ قوم کچھ اور سنتی ہے. اور آپ کو کام کرنا پڑے گا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اور سیریس ہو کر
फुल फ्लेज सर नीचे दे के काम करना पड़ेगा, वरना चीजें ऐसे नहीं चलेंगी। और इस तरह की स्टेटमेंट्स जो आप दे देते हैं कि जी इस साल रिहा हो जाएंगे फलाने दिन, इसका फायदा कोई नहीं है। या तो आप फिर हमें ऐसा एक्शन हम सड़कों पे देखें, या फिर आपकी पॉलिटिक्स जो है वो ऐसी जारहाना मिजाज हो। एस्टैब्लिशमेंट ने अपना माइंड वाजे कर दिया कि भाई हमारे अंदर नफरत मौजूद है, अदालतें जो हैं वो इस वक्त मैनेज हो चुकी हैं, कहाँ से रिहा कराना है? मतलब आपको फिर पब्लिक प्रेशर के अलावा, स्ट्रीट पावर के अलावा तो फिर कोई ऑप्शन पीछे बच नहीं रहा ना। पीसफुल प्रोटेस्ट जो होता है वो करना पड़ेगा, जाहिर बात है, और वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर राइट भी है। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगमान, पाक जिंदाबाद।